दोस्तों कैसे हैं आप? 2025 में डोनाल्ड ट्रंप की स्टेटमेंट के बाद कि यूएसए एडमिनिस्ट्रेशन ग्रीनलैंड को बाय करना चाहती है और उस पर अपना कंप्लीट कंट्रोल रखना चाहती है। आखिर क्यों? ताकि यूएसए की सिक्योरिटी को इंश्योर किया जा सके। इस स्टेटमेंट ने सारी दुनिया में जियोपॉलिटिक्स में एक हलचल मचा दी। और फिर वेनेजुएला में यूएसए के सक्सेसफुल ऑपरेशन के बाद यूएसए की एडमिनिस्ट्रेशन का एक बार फिर ये बयान देना कि वो जल्द ही ग्रीनलैंड का कंट्रोल हासिल कर लेंगे, नेगोशिएशन से या मिलिट्री ऑपरेशन से। इसने यूएसए की इंटेंशन क्लियर कर दी है कि वो अपने रीजन में कोई भी इंटरफेरेंस चाइना और रशिया की जानिब से बर्दाश्त नहीं करेगा और इसके लिए वो अपने इत्तेहादी नेटो मेंबर एलाइज की भी परवाह नहीं करेगा। जिसके जवाब में ग्रीनलैंड और डेनमार्क का ऑफिशियल वर्जन है कि ग्रीनलैंड के पास राइट है सेल्फ डिटर्मिनेशन का और ग्रीनलैंड इज नॉट फॉर सेल। यूएसए की ग्रीनलैंड को हासिल करने की कोशिश कोई नई नहीं है। ये प्रपोजल 1910, 1946, 2019 और अब 2025 में एक बार फिर दोहराया गया है, पर इसकी शिद्दत 2025 में ज़्यादा नज़र आती है। क्या यूएसए ग्रीनलैंड को कंट्रोल करना सिर्फ अपनी रीजनल और ग्लोबल सिक्योरिटी को इंश्योर करना है या इसके पीछे नेचुरल रिसोर्स और न्यू वर्ल्ड इकोनॉमी को डिफाइन करना है? आइए पहले बात करते हैं ग्रीनलैंड की ज्योग्राफी पर। ज्योग्राफिकली ये नॉर्थ अमेरिका का पार्ट है, बट ये पॉलिटिकली लिंक है रिपब्लिक ऑफ डेनमार्क से। इसका रकबा 2.1 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर पर फैला हुआ है। ये इलाका आर्कटिक सर्कल में भी शामिल है और इसका इम्पोर्टेंट पार्ट है जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। ग्रीनलैंड एक ऑटोनोमस टेरिटरी है विद इन द किंगडम ऑफ डेनमार्क। ग्रीनलैंड खुद मुख्तार है अपनी इंटरनल पॉलिसी में, जिसमें इकोनॉमी, सोशल सर्विस, एजुकेशन एंड इंफ्रास्ट्रक्चर शामिल है, जबकि डेनमार्क के पास फॉरेन पॉलिसी, डिफेंस जैसे पोर्टफोलियो शामिल है। ग्रीनलैंड दुनिया के सबसे बड़ा आइलैंड है जिसकी ज़मीन 80% कवर है मैसिव आइस शीट से, जिसकी थिकनेस 3000 मीटर तक है। ये कुछ जगहों पर 2 से 3 किलोमीटर तक थिक हो जाती है। यहाँ की आइस शीट दुनिया की 7% फ्रेश वाटर का सोर्स है। अगर ग्रीनलैंड की आइस कम्प्लीटली मेल्ट हो जाए तो ग्लोबल सी लेवल रेज हो सकता है 7 मीटर। यहाँ का वेदर एक्सट्रीम है, जो कि विंटर में 2-50 डिग्री सेंटीग्रेड और समर में मैक्सिमम 10 से 15 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाता है। इसकी पॉपुलेशन भी बेइंतहा कम है, जो कि मुश्तमिल है अप्रॉक्स 57,000 लोगों पर, जो कि इसको लीस्ट डेंसली पॉपुलेटेड एरिया बनाता है। अब हम बात करते हैं करंट पॉलिटिकल सिचुएशन और ग्रीनलैंड की इम्पोर्टेंस की। आज तमाम ही सुपर पावर की ख्वाहिश है कि वो ग्रीनलैंड का कंट्रोल हासिल करें। उसकी वजह इसकी इम्पोर्टेंट लोकेशन होना आर्कटिक सर्कल में, और ये जगह जो कि नेचुरल रिसोर्स से भरी हुई है और क्लाइमेट चेंज होने की वजह से इमर्जिंग आर्कटिक शिपिंग रूट भी है। ग्लोबल वार्मिंग और मेल्टिंग आइस की वजह से अब एक्सेस आसान हो गया है इस रीजन में मिनरल और नेचुरल रिसोर्स की एक्सट्रैक्शन के लिए। अब शिप पहले के मुकाबले इन रास्तों पर ज़्यादा आसानी से मूव कर सकते हैं। रेयर अर्थ मिनरल, यहाँ दुनिया के सेकंड लार्जेस्ट डिपॉजिट हैं रेयर अर्थ मिनरल के, जो कि क्रिटिकल पार्ट है फॉर ईवीज, डिफेंस टेक्नोलॉजी, इक्विपमेंट और इलेक्ट्रॉनिक्स में। चाइना क्योंकि इस वक्त पूरी दुनिया में रेयर अर्थ मिनरल की सप्लाई चेन को 75% कंट्रोल किए हुए है, इसलिए यूएसए के लिए ज़रूरी है कि वो इन रेयर अर्थ एलिमेंट्स को हासिल करे, जो कि ज़रूरी है उसकी मिलिट्री रिक्वायरमेंट के लिए। क्रिटिकल मिनरल, ये इलाका मालामाल है कुदरती ज़खायर में, जिसमें क्रिटिकल मिनरल लिथियम, ग्रेफाइट, जिंक, कॉपर शामिल है। हाइड्रोकार्बन, एस्टिमेशन के मुताबिक यहाँ पर 13 से 28 बिलियन बैरल का ऑयल रिजर्व मौजूद है, जो कि यूएसए के ऑयल रिजर्व से भी ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ का सीवियर क्लाइमेट और एनवायरमेंटल रीज़न की वजह से ग्रीनलैंड ने एक्सट्रैक्शन पर पाबंदी लगा दी थी। इसकी वजह से आज भी ये नेचुरल रिसोर्सेज अनटच हैं इस रीजन में। ये जगह जियो स्ट्रेटेजिक मिलिट्री लोकेशन है टू कंट्रोल आर्कटिक और नॉन आर्कटिक सर्किल एक्टिविटी के लिए। यहाँ ऑलरेडी यूएस मिलिट्री बेस मौजूद है, जो कि नेटो और नॉर्थ अमेरिका को प्रोटेक्ट करती हैं थ्रू अर्ली मिसाइल वार्निंग, स्पेस सर्वेलेंस एंड डिफेंस मिसाइल सिस्टम से। द GI UK गैप, यहाँ ग्रीनलैंड, यूके और आयरलैंड के दरमियान एक क्रिटिकल गैप है
جس کو یہ 3 ملک کنٹرول کرتے ہیں اور خاص طور پر رشین سب میرینز اور شپس پر نظر رکھتے ہیں۔ آرکٹک سرکل اینڈ رشین اینڈ چائنیز انفلوئنس ان دا ریجن۔ آرکٹک سرکل نارتھ پول پر واقع ہے۔ یہ اراؤنڈ 7.7 ملین اسکوائر مائلز کا سرفیس ایریا بنتا ہے، جو کہ ہماری زمین کا 4% ایریا پر مشتمل ہے۔ اس میں آرکٹک اوشن اور 8 کنٹریز کے لینڈ ریجن بھی شامل ہیں۔ ان ملکوں کی ایک کونسل بھی ہے جس کو ہم آرکٹک کونسل کہتے ہیں۔ آرکٹک سرکل میں آرکٹک اوشن کے علاوہ جن ملکوں کا لینڈ ایریا آتا ہے، اس میں ناروے، سویڈن، فن لینڈ، رشیا کا نارتھ پارٹ، یونائٹڈ اسٹیٹ کا الاسکا، کینیڈا، ڈنمارک اور آئس لینڈ شامل ہیں۔ کیونکہ آرکٹک سرکل کا ویدر ایکسٹریم ہے اور آرکٹک اوشن فلی کورڈ رہتا ہے آئس میں، فاگ میں اور انپریڈکٹیبل ویدر میں، جس کی وجہ سے یہ بہت ہی محدود پیمانے میں شپ گزرتے ہیں، جو کہ بیسکلی انرجی ریسورس کے ہوتے ہیں، جن کو نیویگیشن کے لیے کلاس ویسل یا آئس بریکر شپ کا سہارا لینا پڑتا ہے اس روٹ پر موو کرنے کے لیے۔ اس کے علاوہ بڑے پورٹس اور انفراسٹرکچر بہت ہی محدود ہے یہاں، جس کی وجہ آرکٹک سرکل کا ہارش ویدر ہے۔ پر اگر ہم کرنٹ ٹرینڈ کی بات کریں تو یہ صورتحال چینج ہوتی ہوئی دکھتی ہے۔ آرکٹک سرکل، آرکٹک اوشن 4 گنا زیادہ تیزی سے میلٹ ہو رہا ہے۔ پرانی اور تھکر آئس جو کہ سالوں سے یہاں موجود تھی، وہ اب تیزی سے میلٹ ہو رہی ہے۔ ایسٹیمیشن ہے کہ اراؤنڈ 1 ملین اسکوائر مائلز ایریا آرکٹک سرکل کا 2030 تک آئس فری ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ اگر ہم شپنگ ڈیٹا اس روٹ کا دیکھیں تو اس میں 35% اضافہ ہوا ہے، جو کہ بلک کارگو، آئل، گیس شپمنٹ، منرل کے جہاز شامل ہیں۔ رشیا اور چائنا نے اس اسٹریٹجک امپورٹنس کو سمجھتے ہوئے اس ریجن میں میجر انویسٹمنٹ کر رہے ہیں، اور اس روٹ کو آلٹرنیٹیو روٹ کہا جا رہا ہے سوئس کینال کا، جو کہ اراؤنڈ 40% 8000 کلومیٹر ڈسٹنس ریڈیوس کرے گا۔ یہ ایشیا اور یورپ کو کنیکٹ کرے گا۔ ٹائم بھی 10 سے 15 دن کم ہوگا اور ڈسٹنس کم ہونے کی وجہ سے کاسٹ افیکٹو بھی۔ رشیا چائنا کے ساتھ مل کر اس روٹ کو میجر گلوبل شپمنٹ ایریا بنانا چاہتا ہے اور اس کا کنٹرول خود رکھنا چاہتا ہے، تاکہ یہاں کی شپمنٹ فی اور نیچرل ریسورس کو کنٹرول کرے اور اپنے منرلز اور انرجی ایکسپورٹ اس ہی روٹ کے ذریعے گلوبل مارکیٹ تک پہنچائے، جس کے لیے رشیا نارتھ پارٹ میں سگنیفیکنٹ ملٹری ایکسپینشن کر رہا ہے۔ چائنا اس ریجن میں اپنی ایکسپورٹ یورپ اور گلوبل مارکیٹ کے لیے لانگ ٹرم میں کرنا چاہتا ہے اور اپنا ریلائنس اسٹریٹ آف ملاکا کے روٹ سے ختم کرنا چاہتا ہے، جو کہ ایک چوک پوائنٹ ہے چائنا کی ٹریڈ کے لیے۔ رشیا اور چائنا جوائنٹلی اپنا کنٹرول آرکٹک سرکل میں بڑھا رہے ہیں۔ رشیا کو یہ ایڈوانٹیج ہے کہ آرکٹک سرکل کی 53% کوسٹ لائن اس کے ایریا میں آتی ہے۔ اس کی ملٹری بیسز اور انفراسٹرکچر آلریڈی آرکٹک سرکل میں موجود ہیں اور وہ یہاں ملٹری ڈرلز بھی ریگولر کرتا رہتا ہے، جبکہ چائنا رشیا کو انویسٹمنٹ اور نیا انفراسٹرکچر بلڈ کرنے میں مدد کر رہا ہے۔ امریکہ گرین لینڈ کا کنٹرول حاصل کر کے آرکٹک اور نان آرکٹک ریجن میں چائنا اور رشیا کے لیے بلاکیج کریٹ کرنا چاہتا ہے اپنے نیٹو الائنس کے ساتھ مل کر کے، جس کی ایک مثال 2023 میں فن لینڈ اور سویڈن کا نیٹو ممبر بننا بھی ہے۔ اور کیونکہ یہ پارٹ نیچرل ریسورس میں رچ ہے، یو ایس اے اس سے بھی فائدہ اٹھانا چاہتا ہے۔ آنے والے دنوں میں یہ جگہ گلوبل سپر پاور کے درمیان اپنی پوزیشن کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک نئی بیٹل فیلڈ بھی بن سکتی ہے۔ وہ ایشو جو سب سے امپورٹنٹ تھا، کلائمیٹ چینج اینڈ گلوبل وارمنگ، جو کہ تھریٹ ہے گرین لینڈ اور آرکٹک سرکل کے لیے، جہاں اس کی برف میلٹ ہونے کی رفتار بے انتہا تیز ہو گئی ہے اور سی لیول میں خطرناک حد تک اضافہ ہو رہا ہے۔ وہ ایشو اب بیک گراؤنڈ میں چلا گیا ہے اور اب اس کی جگہ گلوبل پاور کا انٹرسٹ یہاں ملٹری ڈومیننس، اکنامک اپرچونٹی اور اس ریجن کو اپنے کنٹرول میں کرنا ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔